वालेकुम नाजरीन, आज की हमारी वीडियो जिमनाई के बारे में है। सितंबर के पहले जो 15 दिन है आपकी ज़िंदगी में घर, मोहब्बत, माली हालात और ज़ाती फैसलों से मुतल्लिक बहुत अहम तब्दीलियां ला सकते हैं। कोई भी पुराना मामला हो दोबारा ये आमने सामने आ सकता है। एक गैर मुतवक्का पैगाम आपकी सोच बदल सकता है और सबसे बढ़ के जिस शख्स के रवैये को आप काफी अरसे से समझ नहीं पा रहे थे, इसकी हकीकत भी वाज़ह होती हुई दिखाई देती है। लेकिन इन तारीख के दरमियान एक बहुत अहम सबक भी होगा कि हर मौका को फौरन कबूल करना और हर बात फौरन जवाब देना आपके लिए ज़रूरी नहीं होगा। बाज़ मामलात में खामोशी, तहकीक और सही वक्त का इंतज़ार ही आपकी बहुत बड़ी कामयाबी का सबब बनने वाला है। हम इस वीडियो में मुकम्मल चार्ट पेश करेंगे और इसमें सूरज की, चाँद की पोजीशन आपको मुकम्मल हाउस में बताएंगे कि कौन-कौन से हाउस में एंट्री हो रही है और इसका क्या मतलब है। इस चार्ट में जो यकम देखा गया है यकम सितंबर से, तो सूरज यकम से 15 सितंबर के दरमियान बर्ज समला में है। आपके चौथे घर में मौजूद होना, चौथा घर यानी कि खानदान, घर, रहायश, वालदैन, जायदाद या आपका कोई भी करीबी शख्स और अंदरूनी सुकून से तल्लुक रखता है। इसलिए इन 15 दिनों में घर का कोई भी पुराना मसला हो, मरम्मत हो, जगह की तब्दीली हो, खानदान की जिम्मेदारी या वालदैन या आपके करीबी लोगों से मुतल्लिक फैसला नुमायां होता हुआ दिखाई देता है। बज़ाहिर आप काम और लोगों के दरमियान मसरूफ रहेंगे, लेकिन आपकी असल जो तवज्जो है वो ज़ाती ज़िंदगी और ज़हनी सुकून पर होगी। अगर घर में नाराज़गी चल रही थी, तो इससे नज़रअंदाज करने की बजाय मुनासिब वक्त पर साफ गुफ्तगू करना बहुत बेहतर रहेगा। अब हम बात करेंगे यकम सितंबर की। तो चांद जो है ये हमल में फिलहाल मौजूद है, आपके 11वें घर में होगा, जबकि जो मरीख है यानी कि सरतान से जहल हल के साथ सख्त रवैया बनाता हुआ दिखाई देगा। ये कफियत आपके माली मामलात और मुस्तकबिल के बड़े मकासद के दरमियान तनाव पैदा कर सकती है। मुमकिन तो यह है कि आप किसी मंसूबे या फौरी रकम खर्च करना चाहिए, लेकिन कोई रुकावट, दोस्त, टीम या जिम्मेदारी आपको रोकने पर मजबूर भी कर सकती है। किसी दोस्त को कर्जा देने, मुश्तरका कारोबार शुरू करने या गुस्सा में तल्लक खत्म करने से पहले अच्छी तरह आपने सोचना होगा। इस दिन ताखीर को नाकामी ना समझें, क्योंकि बाज़ रुकावटें आपको बड़े नुकसान से बचाने के लिए भी आती हैं। अब हम बात करते हैं अगली पोजीशन की। तो 2 से 3 सितंबर को यानी कि 2 को भी और 3 सितंबर, इन दोनों दिनों को चांद जो है ये बर्ज सौर में आपके 12वें घर से गुजर कर आगे जाएगा। ये घर खामोशी, आराम, पोशीदा मामलात, माजी और ज़हनी थकन से ताल्लुक रखता है। इन दिनों आप आम हालात से ज़्यादा सोच सकते हैं या किसी शख्स के बात बार-बार ज़हन में आती हुई दिखाई दे रही है। कोई पुराना काम हो, पुराना राज हो, अंदरूनी खौफ या अधूरा मामला हो, तवज्जो मांग सकता है। इस पर ज़रूर तवज्जो भी देनी है। बाकी अपनी हर परेशानी सोशल मीडिया या गैर मुतल्लिक लोगों के सामने बयान बिल्कुल भी ना रखें, राज रखना बेहतर होगा। थोड़ा आराम करना, बाकी नींद पूरी करनी और ऐसे अफराद से फासला रखना जो सिर्फ आपकी तवानाई कम करते हैं। बाकी हम आगे जाते हैं 4 और 5 सितंबर को। तो यहाँ पर जो चांद है वो खुद बर्ज जोजा यानी आप ही के घर में दाखिल होगा, और ये बहुत बड़ी चीज है। ये वो दिन है कि आपका एतमाद, शख्सियत, गुफ्तगू और लोगों पर असर को नुमायां कर सकते हैं। किसी इंटरव्यू, नई वीडियो, ऑनलाइन काम, मुलाकात या अहम गुफ्तगू के लिए ये वक्त बहुत बेहतर रह सकता है। लोग आपकी बात सुनेंगे, मगर कोशिश करेंगे कि एक वक्त में बहुत ज़्यादा दावे या वादे बिल्कुल भी ना करें। बाकी आपका लिबास, आपकी शख्सियत, आपके काम के अंदाज में तब्दीलियां का बहुत अहम ख्याल भी आपको आ सकता है। बाकी अगर हम बात करें कि किसी अहम शख्स की तरफ पैगाम या मुलाकात आपका मिजाज बेहतर कर सकता है। कोई भी आपका पुराना अधूरा काम भी आपको पूरा होता हुआ दिखाई देगा।
باقی اگر ہم بات کریں اطہارت کی تو 10 ستمبر تک سمبلم میں چوتھے گھر میں اس کی انٹری ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اس لیے ابتدائی دنوں میں جو گھر، جائیداد، کاغذات یا خاندان سے متعلق کوئی بھی گفتگو بہت اہم رہ سکتی ہے۔ کوئی بھی فیصلہ ہو جذبات کے بجائے مکمل معلومات دیکھ کر ضرور اس کو پورا کریں۔ باقی اگر ہم بات کریں کہ گھر کی تو خریدنے، بیچنے، کرائے پر لینے یا مرمت منصوبہ یا کوئی بھی رقم دستاویزات دوبارہ چیک کرنا بہت بہتر ہوگا۔ کسی کی باتوں پر آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں آنا، دیکھ کے اپنے عقل سے کام ضرور لینا ہے۔ اگر ہم بات کریں آپ کے خاندان کی تو خاندان کے کسی شخص کی تنقید آپ کو بری لگ سکتی ہے، لیکن آپ کے پارٹنر کی نہیں، آپ کے کسی بھی خاندان ریلیٹیوز، لیکن ممکن ہے کہ اس کی بات میں کوئی قابل غور نکتہ موجود ہو۔ آپ نے اس پر ضرور غور کرنا ہے اور صبر ضرور کرنا ہے۔ اب ہم نیکسٹ جاتے ہیں 6 سے 7 ستمبر کو، تو ہم دیکھتے ہیں کہ چاند جو ہے یہ سرطان سے گزر کر آپ کے دوسرے گھر یعنی کہ مریخ کی موجودگی کو مزید متحرک کرے گا۔ دوسرا گھر آمدن، بچت، ذاتی وسائل اور گفتگو سے متعلق رکھتا ہے۔ آپ لوگوں نے آرام سے سوچ سمجھ کر فیصلے سے گفتگو کرنی ہے۔ باقی ان دنوں رقم وصول ہونے، نئے کام کی بات ہونے یا آمدن بڑھانے کا منصوبہ بھی سامنے آتا ہوا دکھائی دے گا، یا آپ کی ارننگ میں کچھ اضافہ یا کوئی ادھاری رقم آپ کو ملتی ہوئی دکھائی دے گی۔ تاہم گھر کی ضرورت، خاندان یا کسی ضرورت چیز پر اچانک خرچ بھی ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ آپ نے اس لیے خرچ سوچ سمجھ کے کرنا ہے۔ اگر خرچ والی جگہ ہے تو ضرور کریں۔ باقی اپنی محنت کی مناسب قیمت مانگیں، لیکن غصے میں سخت الفاظ استعمال بالکل بھی نہ کریں، کیونکہ مریخ یہاں زبان کو تیز کر سکتا ہے اور ایک چھوٹا جملہ بڑی ناراضگی بھی پیدا کرتا ہوا دکھائی دے سکتا ہے۔ پارٹنر کے ساتھ ہوم ایشو یا کوئی بھی اپنے کاروباری معاملات کو بالکل احتیاط کے ساتھ آپ نے پورے کرنے ہیں۔ اگر ہم بات کریں مشتری کی تو برج اسد میں آپ کے تیسرے گھر میں موجود ہونا، یہ پوزیشن تعلیم، میڈیا، تحریر، آن لائن کام، میٹنگ، سیلز، مختصر سفر اور رابطوں کے لیے مددگار سمجھی جاتی ہے۔ اگر آپ ویڈیو بناتے ہیں تو لوگوں کو مشورہ ضرور دیں۔ لکھتے ہیں، پڑھاتے ہیں یا سوشل میڈیا سے کام کرتے ہیں یا ٹیوشن یا کوئی بھی پروجیکٹ ایسا ہو کہ آپ لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں تو آپ نے اس کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ اگر آپ کسی کو کوئی کام سکھا رہے ہیں تو آپ نے اس پر بھی احتیاط ضرور کرنی ہے۔ باقی اپنے گھر کے معاملات پر بھی آپ نے احتیاط سے کام کرنا ہے اور کسی کو مشورہ دیتے وقت احتیاطی تدابیر احتیاط ضرور کرنی ہے۔ باقی کسی بہن بھائی، قریبی رشتہ دار یا پرانے رابطے کے ذریعے موقع بھی ملتا ہوا دکھائی دے گا، تو یہاں پر آپ نے موقع کو گنوانا نہیں ہے، ضرور کرنا ہے۔ لیکن کامیابی کے لیے صرف خیال کافی نہیں ہوگا، مستقل مزاجی اور بر وقت عمل ضروری ہوگا۔ اگر ہم بات کریں 8 سے 9 ستمبر کو تو چاند بھی اسد کے تیسرے گھر میں ہوگا، اس لیے رابطے اور اظہار کی طاقت مزید بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی۔ کوئی فون کال، مختصر سفر، دعوت ہو گئی یا نیا کلائنٹ سامنے آتا ہوا دکھائی دے گا۔ آپ کے پاس مہمان آتا ہوا دکھائی دے گا یا کوئی SMS کالز کے ذریعے سے رابطہ بھی ممکن ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ اپنی بات اعتماد سے کریں مگر مبالغہ کرنے سے بچیں۔ طالبہ کے لیے مشکل موضوع سمجھنے، امتحان کی تیاری یا نیا کورس شروع کرنے کا بہت اچھا وقت دیکھا گیا ہے۔ سفر کرنے والوں کو وقت دیں، راستہ اور کاغذات پہلے سے ضرور کرنے چاہیے اور اپنا سفر کے لیے بھی 8 سے 9 ستمبر آپ کے لیے بہترین ٹائم دیکھا گیا ہے۔ اگر ہم محبت کے معاملے میں بات کریں تو 1 سے 9 ستمبر کے درمیان جو زہرہ ہے یہ برج میزان میں آپ کے 5ویں گھر میں موجود ہوگا۔ 5th ہاؤس میں آپ کا ہونا محبت، رومانس، اولاد، خوشی، کوئی بھی تخلیقی صلاحیتوں سے تعلق رکھتا ہے۔ اچانک خوشی بھی ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو افراد کی کسی ذہن، خوش مزاج یا باتوں سے متاثر کرنے والے شخص سے قربت بڑھ سکتی ہے۔
खामोश तल्लक से दोबारा गुफ्तगू शुरू होने या पुराने शख्स की तरफ से पैगाम आने का इम्कान भी मौजूद है, लेकिन सिर्फ मीठी बातों पर आपने भरोसा नहीं करना। सामने वाले का मुसलसल रवैया आपने नोट करना है और उसके बाद आपने फैसला ज़रूर करना है या किसी अहम बंदे से मशवरा ज़रूर लेना है। अपने भाई से, अपने ख़ानदान के किसी अच्छे भरोसेमंद लोगों से या हमसे ज़ायचा ज़रूर बनवा लें। अब हम बात करेंगे शादीशुदा अफराद के लिए, तो हर अरसा शादीशुदा अफराद के लिए ये जो अरसा है एक दूसरे को वक्त देने और मामूल की सख्ती कम करने का है। तरीके हयात आपकी तवज्जो चाह सकता है जबकि आप कॉल, फोन या घर की किसी भी जिम्मेदारियों में मसरूफ होते हुए दिखाई देंगे, तो टाइम आपने जरूर यहाँ पे निकालना है। किसी तीसरे शख्स की बात सुनकर शक पैदा ना करें। अगर कोई मसला है तो बराह रास्त और नरम लहजे पर गुफ्तगू बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी औलाद वाले लोग अफराद को बच्चों की तालीम, सलीयत पर और किसी खुशी पर तवज्जो देने पड़ सकती है, इसलिए आपने पीछे नहीं हटना। अगर बच्चों को कोई चीज़ की नीड है तो ज़रूर दें और खुशी में इनका साथ ज़रूर दें। अगर हम बात करें 10 से 11 सितंबर की, तो इस पूरे अरसे के दौरान सबसे अहम दिन आपके ज़हरा मीज़ान से अकरम में दाखिल होकर आपके छठे घर में दाखिल होने का है, क्योंकि जब अतार संभला में मीज़ान के 5वें घर में दाखिल होगा, इस दौरान यूरेनियस आपके लिए बर्ज जोज़ा में रिट्रोग्रेड करेगा और संभला में नया चांद आपके चौथे घर में मुतारिक जरूर होगा। ये बहुत अहम बात है आपके लिए। इस लकी डे में बहुत अहम दिन है ये आपके लिए। संभला का जो चांद है ये घर, खानदान और जाती जिंदगी में नई बुनियाद रखने का इशारा देते हुए दिखाई देगा, ताकि घर बदलने, मरम्मत शुरू करने, खानदान की नाराजगी हो गई, इसको ख़त्म करने और अपने रहने का माहौल को बेहतर बनाने का फैसला बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसका जो मुख्तलिफ हल सामने आता हुआ दिखाई देगा, लेकिन एक ही दिन में सब कुछ बदलने की बजाय मरहला वार मंसूबा ज़रूर बनाएं। अब हम बात करेंगे यूरेनियस का बर्ज जोज़ा में रिट्रोग्रेड होना। यूरेनियस का बर्ज जोज़ा में रिट्रोग्रेड होना आपको अपनी ही शख्सियत, मुस्तकबिल और ज़ाती रास्ते, आप इस पर ज़रूर गौर करेंगे, क्योंकि यही आपकी तरफ कामयाबी लेकर जा सकता है। मुमकिन तो यह है कि आप महसूस करेंगे ज़रूर, लेकिन दूसरों की ख्वाहिश के मुताबिक ज़िंदगी गुजार भी रहेंगे या किसी ऐसे जिम्मेदारी में फंसे हुए हैं जो आपकी असल तबीयत से मेल नहीं खाते। अचानक सब कुछ खत्म करने की बजाय पहले ये तय जरूर करें कि आप हकीकत में क्या तब्दील करना चाहते हैं। इसलिए यूरेनियस का बर्ज जोज़ा में जो रिट्रोग्रेड होना आपकी शख्सियत में बहुत अहम यहाँ पर होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम बात करेंगे 10 सितंबर के बाद की। 10 सितंबर में जो अतार्द है ये मीज़ान ये 5वें घर में मोहब्बत और तख्लीकी इज़हार को बेहतर कर सकता है। दिल की बात हो गई, मुनासिब अल्फाज हो गए, कहना आसान होगा, नाराज शख्स से गुफ्तगू या रिश्ते की वजाहत मुमकिन होती हुई दिखाई देगी। बाकी वीडियो तहरीरी, डिज़ाइन, तालीम या तख्लीकी काम के वालों को भी नया मौका और काबिल तवज्जो ख्याल मिलते हुए दिखाई देगी। इस दौरान ज़हरा जो है ये अकरब के छठे घर में काम, रोजमर्रा मामूल और सेहत को नुमाया करती हुई दिखाई दे रही है। दफ्तर हो गया, घर में या किसी भी ऐसी जगह किसी शख्स से तावन बढ़कर मिल सकता है। 12 और 13 सितंबर को चांद मीज़ान के 5वें घर में होगा। मोहब्बत, औलाद, खुशी या तख्लीकी काम के लिए ये निस्बतन बहुत नरम वक्त होगा। किसी खास रिश्ते, शख्स से गुफ्तगू, दावत या मुलाकात का इम्कान बन भी सकता है। ताहम 12 सितंबर को अतार जो है ये नेपच्यून की मुकाबिल होगा, इसलिए हर खबर और वादा मुकम्मल हकीकत नहीं होगा। इसलिए हर कोई शख्स बड़ा वादा अगर करे तो फौरी फैसला करने की बजाय इस पर अमल का इंतज़ार ज़रूर करें और इसको टाइम ज़रूर दें। और ये आपके लिए जो टाइम है ये 12 से 13 है और 12 सितंबर बहुत अहम आपका दिन हो सकता है। इसलिए किसी भी ऐसे शख्स की एंट्री में आप लोगों ने सोच समझ कर काम करना है या इरादा या फैसला ज़रूर करना है। अच्छा, अब हम बात करते हैं 14 सितंबर को
تو عطارد اور یورینیس جو ہے اس کا مواقف زاویہ جو ہے وہ اچانک خبر، نیا خیال یا پرانے مسئلے کا غیر معمولی حل سامنے آتا ہوا دکھائی دے گا۔ اس لیے آپ نے اس دن میں تیاری ضرور کرنی ہے۔ کوئی بھی آن لائن کام ہو گیا، کاروباری تشہیر، تعلیم، میڈیا اور گفتگو کے لیے ایک اہم دن آپ کے لیے ہو سکتا ہے اسپیچ کے لیے، کیونکہ سورج اور مریخ کا تعلق جو ہے یہ گھر اور خاندان سے متعلق منصوبے کو عملی شکل دینے کی ہمت بھی دے سکتا ہے۔ اگر کوئی ضروری دستاویزات، پیغام یا کام کافی عرصے سے رکا ہوا تھا تو اس دن دوبارہ کوشش کریں، انشاءاللہ پورا ہوتا ہوا یہ دکھائی دے رہا ہے۔ 14 ستمبر بہت اچھا آپ کے لیے دن ہے۔ باقی ہم بات کریں گے 15 ستمبر کو، تو چاند جو ہے یہ عقرب کے چھٹے گھر سے ہوگا اور زہرہ پلوٹو کے ساتھ سخت زاویہ بنائے گا۔ دفتر، محبت یا مالی معاملات میں اختیار کی کشمکش پیدا ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ باقی کسی شخص کی بہت زیادہ شک، ضد یا قابو پانے والا رویہ سامنے آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اپنی عزت نفس برقرار رکھیں، لیکن غصے میں ایک قدم نہ اٹھائیں جس پر بعد میں افسوس ہوگا، اور مشترکہ رقم اور جذباتی فیصلوں میں خاص اختیار کرے گا۔ فیصلوں میں خاص احتیاط ضرور کریں۔ اب ہم بات کریں گے صحت کے معاملے میں، تو صحت میں بے ترتیب نیند، ذہنی دباؤ ہو گیا، زیادہ سوچنے، کام کا بوجھ کو نظر انداز آپ نے بالکل بھی نہیں کرنا ہے، کیونکہ 10 ستمبر کے بعد روزمرہ معمول بہتر بنانے، وقت پر کھانا کھانے اور آرام کا شیڈول بنانے کی ضرورت بہت ہی زیادہ اہم ہوگی۔ اگر کوئی جسمانی علامات مسلسل یا شدید ہو تو یہاں پر انحصار کرنے کے بجائے ڈاکٹر سے رجوع ضرور کریں، یہاں پر ہم سے ذیچہ ضرور بنوائیں۔ اب ہم بات کریں گے مجموعی طور پر 1 سے لے کے 15 ستمبر تک برج جوزہ کے لیے گھر مضبوط کرنے، مالی عادت بہتر بنانے، اپنی آواز مؤثر طریقے سے استعمال کرنے، اپنا رویہ اپنے گھریلو ایشو یا اپنے پارٹنر کے ساتھ یا کوئی بھی ایسے لین دین کے معاملے میں محبت، حقیقت پہچاننے کا دور آپ کے لیے ہے۔ باقی یہ جو عرصہ ہے آپ کو سکھائے گا کہ ہر دروازہ کھولنا ضروری نہیں ہوگا، درست دروازہ پہچاننا بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ باقی کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے ضرور سوچئے گا۔ اب ہم باقی ہماری جو ویڈیو ہے یہ برج جوزہ والوں کے لیے ہے، اور آج کی مختصر سی ویڈیو آپ کے لیے اتنی ہی۔ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے 15 سے لے کے آگے ستمبر، یعنی کہ مکمل منتھ کا ہم آپ لوگوں کو ہم پریڈکشنز دیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔